पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली की राह पर गामजन है। पाकिस्तान के क़याम का मकसद सबको बिला तफरीक हुकूक देना था। वज़ीर आज़म का कौमी पैगाम आम कमेटी से खिताब। शहबाज शरीफ का कहना था कि अफवाज पाकिस्तान की ज़रूरत बेहतरीन हिकमत अमली से मार्के हक में भारत को शिकस्त दी। भारत को ऐसा सबक सिखाया जो रहती दुनिया तक नहीं भूलेगा। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बेहतरीन वसाइल अता किए। मुल्क में खरबों डॉलर के कुदरती वसाइल मौजूद हैं। मुल्क से गुर्बत और बेरोजगारी का खात्मा, कर्जों से निजात हासिल करना है। ये काम मुश्किल ज़रूर है मगर नामुमकिन नहीं। कौमी पैगाम अमन कमेटी का क़याम जो है वो अमल में लाया गया। सर, आपका मोहतरम फील्ड मार्शल साहब का बड़ा मौक़िफ़ वाज़े और क्लियर है कि पाकिस्तान का अमन जो है वो हर चीज़ से ज़्यादा अजीज़ है। इस वक्त नज़रियाती जंग के बुनियाद के ऊपर कॉम्बैट चल रहा है। खवारिज हों या दीगर लोग काम कर रहे हैं, मैं समझता हूँ उनका न दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक़ है और न पाकिस्तान के वो मुहिब हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से कौमी पैगाम आम कमेटी के वफ़द की मुलाकात। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना था कि कौमी पैगाम आम कमेटी ने दहशतगर्दी के खिलाफ फाल किरदार अदा किया। ताहिर महमूद अशरफी ने कहा कि बयानिए की जंग में सफ़े अव्वल में किरदार अदा करेंगे। वज़ीर आज़म फील्ड मार्शल का वाज़ेह पैगाम है, पाकिस्तान का अमन सबसे ज़्यादा अजीज़ है। अल्लामा राक़िब नईमी का कहना था कि अफ़वाज पाकिस्तान की क़ुरबानियों को कदर की निगाह से देखते हैं। कमेटी बयानिए की जंग में सफ़े अव्वल का किरदार अदा करेगी। अल्लामा आरिफ हुसैन वाहिदी ने कहा कि खवारिज का दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं। महमूद खान अचकज़ई कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ मुकर्रर। स्पीकर ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आमिर डोगर और दीगर PTI रहनुमाओं की सरदार अयाज सादिक से चैम्बर में मुलाकात। नोटिफिकेशन की कॉपी हवाले की। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहल का कहना था कि अपोजिशन लीडर का हक हमारा था। अपोजिशन लीडर की नशिस्त 7 अगस्त से खाली थी। सेनेट में हिज़्ब इख्तिलाफ के मामले पर भी हतमी मुशावरत। अल्लामा राजा नासिर अब्बास का भी पीर के रोज़ नोटिफिकेशन जारी होने का कभी इम्कान। तवील मुशावरत के बाद अपोजिशन लीडर्स का फैसला किया गया। स्पीकर ने अपोजिशन लीडर के मामले पर चेयरमैन सेनेट से भी मुशावरत की। इलेक्शन कमीशन ने गोशवारे जमा न करवाने पर 159 अरकान की रुकनियत मुअत्तल कर दी। 9 सेनेटर्स, 32 कौमी असम्बली और पंजाब असम्बली के 5 अरकान शामिल। अख्तर मेंगर, खालिद मकबूल सिद्दीकी, अरशद बोहरा, अब्दुल कादिर गिलानी, अली मूसा गिलानी, सायरा अफजल तारड़, महरीन, रज़ाक भुट्टो, फौजिया अरशद, आबिर अली, मुराद सईद, नूरुल हक कादरी और वफाक की वज़ीर मुसद्दिक मलिक की रुकनियत मुअत्तल। इलेक्शन कमीशन ने इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी कर दिए। इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात का स्केड्यूल वापस ले लिया। दिसंबर 2025 के इंतखाबी नोटिफिकेशन मनसूख कर दिया गया। लोकल गवर्नमेंट एक्ट में तरमीम के बाद बल्दियाती इंतखाबात रोक दिए गए। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात का तरीक़ेकार तब्दील कर दिया गया। तरमीमी लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस 2026 नाफिज कर दिया। इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात नए कानून के तहत होंगे। बानी PTI और उनकी अहलिया की हफ्तावार मुलाकात होती है। वज़ीर कानून आज़म रशीद तारड़ कहते हैं कि नवाज शरीफ से 3.5 माह मुलाकात पर पाबंदी थी। कायद नून लीग को कोट लखपत जेल लाहौर में रखा गया था। बानी PTI के रेगुलर चेकअप्स भी होते हैं। कानूनी चीज़ों पर इख्तियार अथॉरिटी के पास होता है। ईरान में जारी कत्लो गारत को रोकने के लिए तमाम ऑप्शन ज़ेर गौर हैं। अमरीका का एक बार फिर तेहरान को सख्त पैगाम। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में खिताब करते हुए अमरीकी मंदूब ने कहा कि लाखों ईरानी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। हम ईरान के बहादुर अवाम के साथ खड़े हैं। मुजाहिरीन का कत्लेआम रुकना चाहिए। सदर ट्रम्प बातों नहीं बल्कि एक्शन लेने वाले शख्स हैं। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट ने प्रेस ब्रीफिंग में बताया कि सदर ट्रम्प ने कहा कि ईरान ने मुजाहिरीन को मारना जारी रखा तो संगीन नताइज के लिए तैयार हैं। ट्रंप ने ईरान में 800 फांसियों पर अमल दरामद रुकवा दिया। ट्रंप इंतजामिया की ईरान की सूरत हाल पर गहरी नजर है। अमेरिकी मंदूब झूठे गलत बयानी का सहारा लिया। अमेरिका के इल्जामात पर ईरान का जवाब। ईरानी मंदूब सईद इरवानी का सलामती कौंसिल में खिताब के दौरान कहना था कि ईरानी एहलकारों ने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ में अपनी जानें दी। अमेरिका का ईरान की सूरत हाल पर सलामती कौंसिल का इजलास बुलाना शर्मनाक है। मुजाहिरीन पर दाइश की तर्ज के हमले किए गए। नाम नेहाद इंसानी हुकूक तंजीमें इजरायली एजेंडे को आगे बढ़ा रही हैं। ईरान और खित्ते की सूरत हाल पर पाकिस्तान को तशवीश। ईरान में
بیرونی مداخلت UN چارٹر کے خلاف ہے. اقوام متحدہ کا چارٹر طاقت کے استعمال کی مخالفت کرتا ہے. پاکستانی مندوب عاصم افتخار نے کہا کہ مستحکم ایران پاکستان اور خطے کے امن کے لیے ضروری ہے. تمام تنازعات پرامن طریقے اور عالمی قوانین کے مطابق حل ہونے چاہیے. ڈپلومیسی اور ڈائیلاگ کا راستہ اختیار کیا جانا چاہیے. امریکی صدر نے ایران پر حملے کا ارادہ آخری لمحوں میں بدلا. برطانوی اخبار کی رپورٹ کے مطابق خلیج فارس کی ریاستوں کی آخری لمحات میں کی گئی سفارتی کوششوں کے نتیجے میں ڈونلڈ ٹرمپ ایران پر حملے سے پیچھے ہٹے. سعودی عرب، قطر اور عمان نے امریکہ کے ساتھ ہنگامی مذاکرات کیے جس کا مقصد ٹرمپ کو فوجی کارروائی مؤخر کرنے اور ایران کو نیک نیتی ظاہر کرنے کا موقع دینے پر قائل کرنا تھا. نیتن یاہو کی صدر ٹرمپ سے ایران پر حملہ نہ کرنے کی اپیل. نیو یارک ٹائمز کا دعویٰ. رپورٹ کے مطابق خدشہ تھا ایران حملے کے جواب میں اسرائیل کو نشانہ بنائے گا. نیتن یاہو نے عسکری کارروائی کے بجائے سفارتی حل تجویز کیا. امریکی قیادت کو بتایا جنگ عالمی معیشت اور سیکیورٹی متاثر کرے گی. صدر ٹرمپ نے فوری حملے سے گریز کرنے کا اندیا دیا. ایران نے امریکی بیانات کو عالمی قوانین کی خلاف ورزی قرار دے دیا. ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا اقوام متحدہ کو خط. ایران نے بیرونی مداخلت کی مذمت کرنے کا مطالبہ. کہا کہ پرامن مظاہروں کو مسلح فسادات میں بدلا گیا. امریکہ اور اسرائیل نے فسادیوں کی حمایت کی. عباس اراغچی کا چین اور سعودی وزراء خارجہ سے بھی رابطہ. ایران کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان. 100 انڈیکس میں 3219 پوائنٹس کا اضافہ. تیزی کے باعث انڈیکس کی 3 نفسیاتی حدیں بحال. انڈیکس 1,84,675 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے. حکومت کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں برقرار رکھنے کا فیصلہ. پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں کوئی اضافہ یا کمی نہیں کی گئی. آئندہ 15 روز کے لیے ہائی سپیڈ ڈیزل 257 روپے 8 پیسے، پیٹرول کی قیمت 253 روپے 17 پیسے فی لیٹر برقرار. حکومت نے پیٹرولیم لیوی بڑھا کر عوام کو مکمل ریلیف سے محروم کر دیا. لیوی 4 روپے 65 پیسے فی لیٹر تک بڑھا دی گئی. پیٹرول پر 4 روپے 65 پیسے فی لیٹر لیوی کا اضافہ. ڈیزل پر لیوی 80 پیسے فی لیٹر بڑھا دیا گیا. مٹی کے تیل پر لیوی 1 روپے 41 پیسے فی لیٹر بڑھایا. اسلام آباد میں گاڑیوں پر ایم ٹیگ لگوانے کی ڈیڈ لائن ختم. شہر کے داخلی راستوں پر جدید ریڈرز مکمل طور پر فعال کر دیے گئے. ان ریڈرز کے شہر میں داخل ہونے والی بغیر ایم ٹیگ گاڑی کو روکا جائے گا اور جرمانہ بھی ہوگا. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا FC نارتھ ہیڈ کوارٹرز کا دورہ. FC بلوچستان نارتھ کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی. محسن نقوی اور سرفراز بگٹی نے یادگار شہداء پر حاضری دی، پھول رکھے اور فاتح خوانی بھی کی. اس موقع پر انہوں نے شہداء کو بھرپور خراج عقیدت پیش کیا. وزیر اعلیٰ بلوچستان کے اعلان پر ایک ہی دن میں عمل درآمد. خروٹ آباد پولیس اسٹیشن اور سرکاری TB سینٹوریم اسکول کا نام شہید میجر انور کاکر کے نام سے منسوب. شہداء کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرنے اور اہل خانہ کی تعلیم اور فلاح کی ذمہ داری حکومت نے اپنے ذمہ لے لی. سرفراز بگٹی کہتے ہیں کہ شہداء ہماری قومی ہیروز ہیں اور ان کا نام، قربانی اور کردار ہمیشہ زندہ رہنا چاہیے. ملک میں شدید سردی کی لہر کا امکان. NDMA کا الرٹ جاری. جنوری کے آخر تک سردی کی شدت میں مزید اضافے کی پیش گوئی. بالائی علاقوں میں شدید برفباری کی پیش گوئی. سڑکیں اور بجلی متاثر رہنے کا خدشہ. گلگت بلتستان، بالائی KPK اور آزاد کشمیر میں برفباری کا امکان. کراچی سمیت سندھ، پنجاب، بلوچستان KPK میں شدید دھند کا ڈیرا. مختلف موٹر ویز آج بھی بند رہیں. ڈونلڈ ٹرمپ وینزویلا کے اپوزیشن لیڈر ماریا کورینا ماچاڈو سے ملاقات کے بعد خوشی سے نہال. نوبیل امن انعام کا تمغہ قبول کر لیا. امریکی صدر نے کہا کہ یہ اعزاز انعام کی صورت میں اہم ہے، لیکن آپ سے ملاقات اس سے بھی زیادہ خوشی کا باعث ہے. ملاقات کے دوران دونوں رہنماؤں نے وینزویلا میں سیاسی صورتحال اور جمہوری اقدار کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا. اور رحمتوں اور برکتوں والی رات شب معراج آج مذہبی عقیدت اور احترام کے ساتھ منائی جائے گی. مساجد میں خصوصی عبادات، نوافل، درود و سلام اور محفل ذکر کا اہتمام کیا جائے گا. علماء کرام واقعہ معراج کی فضیلت اور اہمیت پر روشنی ڈالیں گے. ملک و قوم کی ترقی اور خوشحالی، امن و سلامتی اور امت مسلمہ کے اتحاد کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی جائیں گی.